जलालाबाद के शमशाबाद एयरपोर्ट को बम से उड़ाने का धमकी अमेज ईमेल मौसूल हुआ। नेदरलैंड से शमशाबाद एयरपोर्ट आने वाले तैयारे में बम की मौजूदगी की इत्तला ईमेल के जरिए दी गई। इत्तला मिलते ही अलर्ट जारी किया गया और पायलट ने तैयारे को शमशाबाद एयरपोर्ट पर बहिफाजत लैंड करवाया। हुक्काम ने फौरी कार्रवाई करते हुए तमाम मुसाफिरों को तैयारे से नीचे उतारकर बम स्क्वाड की टीमों की जानिब से तैयारे की मुकम्मल और बारीक बीनी से तलाशी ली गई, जिसमें ये इत्तला झूठी साबित हुई। वाज़ेह है कि चंद दिन पहले भी इस एयरपोर्ट को इसी तरह के ईमेल्स मौसूल हुए। तैयारों में बम की इत्तला के ईमेल्स के बाद चौकसी व तलाशी ली गई, ताहम हर मरतबा ये इत्तला झूठी साबित हुई। तेलंगाना के महबूबाबाद जिले के गांव दामरोंचा में एक ऐसा अजीब गरीब इंतखाबी वाक़या पेश आया जिसने तमाम को हैरान कर दिया। आमतौर पर किसी भी इंतखाब में एक नशिस्त पर एक ही उम्मीदवार कामयाब करार पाता है, लेकिन यहाँ इंतखाबी अहदेदार ने एक ही सरपंच के अहदे के लिए दो अलग अलग उम्मीदवारों को कामयाबी का सर्टिफिकेट जारी करके एक नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। इस लापरवाही की वजह से अब गाँव में तजब्जुब की सूरत हाल पैदा हो गई है और दोनों उम्मीदवार अपने हामियों और रिश्तेदारों के साथ हलफबर्दारी के लिए तैयार बैठे हैं, जिसने हुक्काम के लिए शदीद सरदर्द पैदा कर दिया है। सरकारी दस्तावेजात हाथ में होने की वजह से दोनों उम्मीदवारों ने अपने करीबी रिश्तेदारों और दोस्तों को हलफबर्दारी की तकरीब में मदऊ कर लिया, जिससे पूरे गांव में देहाती दंग रह गए। उम्मीदवार अब ये सवाल कर रहे हैं कि वो एक ही कुर्सी पर दो लोग कैसे बैठ सकते हैं, जबकि अहदेदार इस संगीन गलती पर कोई वादे जवाब देने से कासिर है। इंतखाबी अमले की इस लापरवाही की वजह से रियासत में ये मौजू बहस बना हुआ है। अब देखना यह है कि आला हुक्काम इस कानूनी और इंतजामी मसले को किस तरह सुलझाते हैं। हैदराबाद के इलाके बालापुर में इतवार की रात एक अफसोसनाक वाकया पेश आया, जहां दोस्तों के दरमियान होने वाले झगड़े के बाद एक 20 साला नौजवान को चाकू मारकर शदीद जख्मी कर दिया गया। बताया जाता है कि झगड़ा मुबैना तौर पर एक लड़की से मुतालिक मामले पर हुआ। जख्मी नौजवान की शिनाख्त रेहान के तौर पर हुई है, जो फलकनुमा के इलाके वट्टेपली का रहने वाला है। पुलिस के मुताबिक रेहान अपने दो दोस्तों शाहनवाज और मोइज के साथ बालापुर में एक तकरीब में शिरकत के लिए गया था। यह वाकया हैदराबाद के शाहीनगर में वाक़ फंक्शन हॉल में पेश आया, जहां रेहान और उसके दोस्तों के दरमियान तल्ख कलामी हो गई। बहस के दौरान शाहनवाज और मोइज ने रेहान के पेट और सीने पर चाकू से वार किया, जिसके नतीजे में उसे शदीद जख्म आए और ज्यादा खून बहने लगा। मौके पर मौजूद अफराद ने फौरी तौर पर रेहान को इलाज के लिए उस्मानिया अस्पताल मुंतकिल कर दिया। वाक़े की इत्तला मिलते ही बालापुर पुलिस ने मुल्जिमान के खिलाफ इक़दाम कत्ल का मुकदमा दर्ज करते हुए तहकीकात का आगाज कर दिया। हैदराबाद के नामपल्ली नुमाइश मैदान में 1 जनवरी से शुरू होने वाली कुल हिंद सनती नुमाइश की तैयारियां जोरों शोर से जारी है। 45 दिनों पर मुश्तमिल इस सालाना मेले का आगाज 1938 में पब्लिक गार्डन से हुआ था। इसका असल नाम नुमाइश मसनूआत मुल्की था। इस नुमाइश में राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश और दीगर रियासतों के ताजिर शिरकत करते हैं। यहाँ हैंडलूम, खाने पीने के अशिया, इलेक्ट्रॉनिक्स, खुश्क मेवेजात और दीगर मुख्तलिफ किस्म के सामान फरोख्त किए जाते हैं। नुमाइश में बच्चों और बड़ों की तफरीह के लिए झूलों का एक अलग सेक्शन भी मुख्तस किया गया है। मेले के आगाज में अब सिर्फ 2 हफ्ते बाकी रह गए हैं, जिसकी वजह से मुल्क भर से आए हुए ताजिर नुमाइश ग्राउंड में अपने स्टॉल्स की तैयारियां और सजावट में मसरूफ है। हैदराबाद के एक मशहूर मंदी रेस्टोरेंट में पेश आए एक वाक़े ने एक बार फिर शहरियों में तशवीश पैदा कर दी है, जहां एक शख्स ने इल्जाम आयद किया है कि उसे पेश किए गए खाने में कॉकरोच मिला। सोशल मीडिया पर शेयर की गई वीडियो में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि मलकपेट में वाक़े मज़कूरा मंदी रेस्टोरेंट में पेश की गई मंदी डिश के अंदर कॉकरोच मौजूद हैं। मुताशरा शख्स ने यह भी इल्जाम लगाया है कि रेस्टोरेंट इंतजामिया ने गैर मियारी और गैर सेहतबख्श खाने की जिम्मेदारी लेने से इनकार कर दिया। ताहम मुतालिका शख्स ने रेस्टोरेंट के मालिक या मैनेजर को बाज़ाब्ता तौर पर शिकायत दर्ज कराने से भी गुरेज किया। वाज़ेह है कि शहर में इस नौयत के वाक़यात कोई नई बात नहीं है। मादी में भी कई शहरी और सोशल मीडिया सारिफीन मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स में खाने के अंदर कीड़े मकोड़े मिलने के इल्जामात लगा चुके हैं। शहरियों की जानिब से बारहा शिकायत और खदशात दाहिर किए जाने के बावजूद हैदराबाद के कई मंदी और दीगर रेस्टोरेंट्स में सफाई के मियार में कोई खास बेहतरी नजर नहीं आ रही है। तेलंगाना फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट की टास्क फोर्स टीम की जानिब से की गई छापेमार कार्रवाइयों में मुतादिद रेस्टोरेंट्स में गैर सेहतबख्श हालात का इंकशाफ हुआ है। उन कार्रवाइयों के दौरान गंदे बर्तनों का इस्तेमाल, कॉकरोच और मक्खियों की भारमार और जायद अलमियाद खाने की अशिया जखीरा करने जैसी संगीन खिलाफवर्जियां सामने आई है। अगरचे छापों के बाद कई रेस्टोरेंट से अशिया जब्त की गई, नोटिस जारी किए गए, नमूने हासिल किए गए और कानूनी कार्रवाई भी अमल में लाई गई, लेकिन उसके बावजूद शहर के मुतादिद फूड आउटलेट्स में गैर सेहतबख्श हालात बदस्तूर बरकरार हैं, जो आवामी सेहत के लिए एक संगीन खतरा बने हुए हैं।
انڈونیشیا کے وسطی جاوا صوبے کے شہر سمارنگ میں پیر کی علیہ صبح ایک بس حادثے میں 15 افراد جاں بحق ہو گئے جبکہ 19 دیگر زخمی ہو گئے۔ مقامی حکام نے اس واقعے کی تصدیق کی ہے۔ سمارنگ سرچ اینڈ ریسکیو آفس کے مطابق مسافر بس تیز رفتاری سے سفر کر رہی تھی کہ اچانک ڈرائیور کا گاڑی پر سے کنٹرول ختم ہو گیا، جس کے نتیجے میں بس سڑک پر لگے بیریکیڈ سے ٹکرا گئی اور الٹ گئی۔ زخمیوں کو علاج کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ تلنگانہ کے منچریال ضلع میں ایک دلخراش سڑک حادثہ پیش آیا جس نے پورے علاقے میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ جے پور منڈل کے اندرام ایکس روڈ کے قریب علیہ صبح اس وقت حادثہ پیش آیا جب سڑک کے کنارے کھڑی ایک بولیرو گاڑی کو پیچھے سے ایک تیز رفتار لاری نے ٹکر دے دی۔ اس خوفناک حادثے میں موقع پر ہی 3 افراد ہلاک ہو گئے جبکہ 11 دیگر زخمی ہو گئے۔ حادثے کے بعد جائے وقوع پر چیخ و پکار مچ گئی اور مقامی افراد بڑی تعداد میں وہاں جمع ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچ گئی اور راحت و بچاؤ کاموں کا آغاز کر دیا۔ پولیس کے مطابق بولیرو گاڑی مہاراشٹر سے 23 مزدوروں کو لے کر کریم نگر جا رہی تھی۔ ابتدائی تحقیقات میں بتایا جا رہا ہے کہ بولیرو سڑک کے کنارے کھڑی تھی۔ اسی دوران تیز رفتاری اور لاپرواہی کے باعث لاری ڈرائیور نے پیچھے سے ٹکر مار دی جس کے نتیجے میں یہ المناک حادثہ پیش آیا۔ تمام زخمیوں کو فوری طور پر منچریال کے سرکاری اسپتال منتقل کیا گیا جہاں بعض کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ پولیس نے لاری ڈرائیور کے خلاف مقدمہ درج کر کے حادثے کی مکمل تحقیقات شروع کر دی۔ ریاست تلنگانہ میں سرد ہواؤں کی شدت مسلسل برقرار ہے۔ آئندہ 2 دنوں کے دوران کم سے کم درجہ حرارت معمول سے 3 سے 4 ڈگری سیلسیس کم ریکارڈ ہونے کا امکان ہے۔ اس سلسلے میں ہندوستانی محکمہ موسمیات نے انتباہ جاری کیا ہے۔ ریاست کے کئی اضلاع میں سنگل ڈیجٹ درجہ حرارت درج کیا جا رہا ہے۔ تازہ اعداد و شمار کے مطابق عادل آباد اور پٹن چیرو میں کم سے کم درجہ حرارت 7.2 ڈگری سیلسیس، میدک میں 7.8 ڈگری، راجندر نگر میں 9 ڈگری، ہنم کنڈا میں 10.5 ڈگری، نظام آباد میں 11.7 ڈگری اور رام گنڈم میں 11.9 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ وہیں سنگریڈی ضلع کے بعض علاقوں میں درجہ حرارت 5 ڈگری سیلسیس تک گرنے کی اطلاعات موصول ہوئی ہے۔ حیدرآباد میں بھی چند مقامات پر سنگل ڈیجٹ درجہ حرارت ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ حکام نے عوام بالخصوص بچوں اور بزرگوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ دیا۔ شدید سردی کے باعث صحت کے مسائل پیدا ہونے کے خدشات ظاہر ہوتے ہوئے انتباہ جاری کیا گیا۔ مداحوں کے حد سے زیادہ جوش کے باعث فلم دی راجا صاحب کے ایک ایونٹ میں اداکارہ ندھی اگروال کو پیش آنے والے واقعہ ابھی بھلایا بھی نہیں گیا تھا کہ اب اداکارہ سمنتا کو بھی اسی طرح کے تلخ تجربے کا سامنا کرنا پڑا۔ تازہ معاملہ حیدرآباد کا ہے جہاں وہ ایک شاپنگ مال کے افتتاحی پروگرام میں شرکت کے لیے آئی تھی۔ پروگرام کے بعد جب وہ واپس اپنی کار کی جانب جا رہی تھی تو مداح اچانک سیلفی لینے کے لیے ان پر ٹوٹ پڑے اور بعض نے اپنی پسندیدہ اداکارہ کو چھونے کی بھی کوشش کی جس کے باعث سمنتا کو سخت دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ تاہم باڈی گارڈز نے بروقت مداخلت کرتے ہوئے انہیں احتیاط کے ساتھ گاڑی میں بٹھایا جس کے بعد انہوں نے راحت کی سانس لی۔ اس واقعے کی ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے جبکہ صارفین مداحوں کے اس رویے کو غلط اور غیر ذمہ دارانہ قرار دے رہے ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر گیانیش کمار نے کہا ہے کہ تلنگانہ میں عنقریب فہرست رائے دہندگان پر خصوصی نظر ثانی یعنی کہ SIR کا آغاز ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ نظر ثانی مہم کے ذریعے تلنگانہ ملک کے لیے مثال بن سکتا ہے۔ گیانیش کمار نے حیدرآباد کے رویندر بھارتی میں بوتھ سطح کے عہدیداروں سے خطاب کیا اور فہرست رائے دہندگان کو درست بنانے کی اہمیت سے واقف کروایا۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی 12 ریاستوں میں SIR کا عمل کامیابی کے ساتھ جاری ہے۔ انہوں نے بوتھ سطح کے عہدیداروں سے کہا ہے کہ فہرست رائے دہندگان کی درستگی میں وہ اہم رول ادا کریں۔ گیانیش کمار نے کہا کہ فہرست رائے دہندگان کی درستگی کے ذریعے انتخابات کے مؤثر انعقاد میں مدد ملے گی۔